बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। अमरीकी कांग्रेस के अरकान पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं। उनकी मुलाकातों के मुतालिक मैं आपको मुसलसल आगाह कर रहा हूँ। मोहसिन नकवी से उनकी मुलाकात हुई। गो के मोहसिन नकवी का फॉरेन अफेयर से कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन मैंने आपको बताया था चूंकि वो असल हुकूमत के नुमाइंदे हैं तो उनकी मुलाकात इंपॉर्टेंट है। लेकिन एक खबर और आज की जो अहम है वो आज अमरीकी कांग्रेसमैन जो हैं वो आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के पास पहुंचे हैं। ISPR ने एलामिया क्या जारी किया है और ये मुलाकात कहां पे हुई है, ये बहुत इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है। क्या आर्मी चीफ और जो वो सेनेटर्स हैं किसी और थर्ड मुकाम के ऊपर मिले, क्या अमरीकी सिफारत खाने में मिले, क्या GHQ में मिले, ये इटसेल्फ एक खबर है। लेकिन सबसे पहले ISPR ने तफसीलात क्या जारी की हैं वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। लिखा, आर्मी चीफ से अमरीकी वफ्द की मुलाकात। अमरीकी वफ्द ने पाकिस्तान की खुद मुख्तारी के लिए एहतराम का इजहार किया। तिजारत, सरमायाकारी और इक्तसादी तरक्की के शोबों में दो तरफा ताउन को मजीद फरोग देने के लिए अपने पुख्ता अज़्म का इयादा किया। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने वफ्द के दौरे को सराहा और पाकिस्तान की जानिब से अमरीका के साथ देरीना शराकतदारी को मजीद मजबूत और मुतनव्वे बनाने की ख्वाहिश का इजहार किया ताकि दोनों ममालिक के कौमी मफादात का बाहमी एहतराम करते हुए फायदा उठाया जा सके। यानी इसके अंदर ओवरऑल वही बात के बाहमी एहतराम, बाहमी दिलचस्पी और एक दूसरे से फायदा उठाने की बात जो है वो इस दौरे के अंदर जरा हमें डोमिनेंट इस एलामिये के अंदर दिखाई दे रही है। और जनरल आसिम मुनीर के मुतालिक ISPR ने लिखा, जी उन्होंने कहा कि पाकिस्तान अमरीका के साथ खुद मुख्तारी के एहतराम पर मबनी देरीना शराकतदारी को मजीद मुस्तहकम यानी मजबूत बनाने का ख्वाहां है। अच्छा, इसके अलावा जो तस्वीर और विजुअल जारी हुए हैं वो बड़े इंपॉर्टेंट है। एक बात तो ये है कि उनकी आर्मी चीफ के साथ मुलाकात हो गई है और इसके अंदर जाहिर है कि आर्मी चीफ के चेहरे पे ऊपर भी मुस्कुराहट थी। वो उन्हें मुख्तलिफ जो गिफ्ट्स हैं वो भी देते हुए दिखाई दिए। फिर हमने मुख्तलिफ हुकाम को, जिसके अंदर खासकर वजीर खजाना मौजूद थे और वो मुख्तलिफ जो यादाश्तें हैं शायद उनके ऊपर दस्तखत हुए। इंपॉर्टेंट बात यह है कि जिस शख्स के पास वजारत खारजा है यानी इसहाक डार, वो यहाँ पे मौजूद नहीं थे। अच्छा, अब आते हैं इस बात के ऊपर कि ये मुलाकात कहाँ पे हुई है। गो के ये जो एलामिया जारी किया गया है उस एलामिया के अंदर ये नहीं बताया गया, लेकिन इसके अंदर एक खास बात ये थी कि आर्मी चीफ जो है वो अपनी ऑफिशियल यूनिफॉर्म के अंदर नहीं थे। जाहिर है वो कहेंगे। दूसरी तरफ भी चूंकि वहां पे कुछ वो सिविलियन डिग्निटरीज थी तो उन्होंने वो सूट पहना हुआ था। दूसरा, जो GHQ में यूजुअली हमें तस्वीरें आती हैं, पता नहीं मैं इसमें गलत हूं या सही हूं, तो वो तस्वीरें आज नहीं थी। यानी मुझे यूं तासुर मिला है कि ये शायद GHQ की मुलाकात नहीं, गो कि उसमें हो सकता है GHQ ही हो, बताया नहीं है। अमेरिकन एम्बेसी या कोई थर्ड पॉइंट था या वजारत खारजा थी या कोई और गवर्नमेंट का इदारा था, उस हवाले से कुछ बताया नहीं गया कि होगा। अब इस हवाले से कि ये मुलाकातें तो हो गई हैं, मैं आपको कुछ और बातें बताना चाहता हूं कि वो वजीर दाखिला से मिल लिया, एहसन इकबाल से भी मिल लिया और अमरीकी एम्बेसी के अंदर भी मुख्तलिफ लोगों को वो इनवाइट करके कंटिन्यूसली मुलाकात कर रहे हैं। और इसके बाद उन्होंने करतारपुर भी जाना है, जो इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान एक कॉरिडोर है। और मेरी इत्तलात के मुताबिक उन्हें लाहौर आके मरियम नवाज शरीफ से, पंजाब की जो वजीर आला हैं, उनके साथ भी मुलाकात करनी है। लेकिन अभी तक इत्तलात के मुताबिक क्या तहरीक इंसाफ की मुलाकात अरेंज हुई है, क्या तहरीक इंसाफ ने अपना वर्जन उनके सामने रखा है एज ए पार्टी, या उसके बाद अलीमा खान या बाकी जो लोग हैं इमरान खान की फैमिली, उनको मिलवाने के हवाले से कुछ किया गया है या नहीं किया गया, ये एक इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है। अच्छा, एक दावा और है, वो कमर मेकन साहब का दावा है। अब अगर वो दावा दुरुस्त है तो फिर ये सोचने वाली बात है कि तहरीक इंसाफ संजीदा कितनी है और फिर इमरान खान को बुला के इनके मुतालिक पूछना चाहिए। अब कमर मेकन साहब के मुताबिक वो कहते हैं कि अमरीकी एम्बेसी की तरफ से तहरीक इंसाफ के दो रहनुमाओं बैरिस्टर गौहर और बैरिस्टर सलमान अकरम राजा, यानी एक पार्टी चेयरमैन को, एक जनरल सेक्रेटरी को, उनको रऊफ हसन के जरिए दावतनामे भेजे गए, लेकिन दोनों ने आज की मीटिंग्स और खाने में शिरकत नहीं की। यानी उनका दावा यह है कि तहरीक इंसाफ को दावतनामा आया बजरिया रऊफ हसन, जो कि इंटरनेशनली चीजों को कोऑर्डिनेट करते हैं। तो अब
اس حوالے سے پھر ایک سوال ان کا بڑا جائز ہے کہ اگر آپ کو دعوت نامہ موجود تھا، چونکہ میں نے آپ کو بتایا کہ انہوں نے امریکی ایمبیسی کے اندر انٹریکٹ کیا ہے لوگوں سے، کوئی کھانا وانا بھی رکھا ہوا تھا، تو پھر سوال یہ ہے کہ اس کے باوجود آپ ملاقات کے لیے کیوں نہیں گئے؟ تو ان کا کہنا یہ ہے کہ سلمان اکرم راجہ سے جب یہ موقف لیا گیا کہ آپ کیوں نہیں گئے، تو ان کے مطابق ان کو ان دعوت ناموں کے متعلق کوئی علم ہی نہیں تھا اور وہ اس معاملے سے لا علم ہیں۔ اب میرا صرف سادہ سا سوال ہے کہ اگر آپ کی پارٹی کو یہ علم ہے اور ان کو دعوت نامہ آیا ہے اور آپ لوگ آپس میں کوارڈینیٹ نہیں کر پائے، تو کیا یہ بھی عمران خان کا قصور ہے؟ اور یہ سنجیدگی کا عالم ہے کہ امریکی کانگریس کے لوگ اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے ہیں؟ چلیں یہ مان لیتے ہیں کو نہیں پتا چلا ہوگا، ابھی تک آپ نے ایفرٹ کیا کی ہے؟ کیا آپ کی کوئی ملاقات ان کے ساتھ شیڈیول ہوئی ہے؟ کیا آپ نے اپنا پوائنٹ آف ویو ان کے ساتھ رکھا ہے؟ چلے اگر ہم یہ مان لیتے ہیں جنہوں نے آپ کو انوائٹ ہی نہیں کیا، پھر تو وہ کہہ رہے انوائٹ آیا، آپ نے کوئی ایفرٹ پٹ کی ہے؟ آپ نے کوشش کی ہے ان کے ساتھ ملنے کی؟ اگر نہیں کی تو پھر بیٹھے رہے۔ پھر تو آپ اگر یہ سمجھ رہے ہیں کیونکہ آپ کی جھولی میں آ کے کوئی کہے گا یہ آپ کا فروٹ ہے، تو آئی ایم سوری ٹو سے پھر آپ رانگ ٹرین کے اوپر ہیں۔ پھر جتنی جلدی ہو جائے اگلے اسٹیشن پہ اتر جائیے گا، ورنہ سفر بہت لمبا ہو جائے گا اور کراچی سے واپس مڑنا پڑ گیا تو مسئلہ ہو جائے گا، تب تک بہت ٹرین آگے چلی جائے گی، تب آپ کی واپسی تک بھی نئے مسافر شامل ہو چکے ہوں گے۔ اچھا، اب ایک بات یہ ہو گئی، اب اڈیالہ سے سن لیجئے۔ پہلے آپ نے دیکھا کہ جی ایچ کیو حملہ کیس کی 12 تاریخ کو سماعت ہونی تھی، نہیں ہوئی، اور جج صاحب نے پنڈی سے ہی اگلی تاریخ دے دی۔ اس کے بعد کل وہاں پہ ہونی تھی توشہ خانہ 2 کیس کی، تو وہاں سے پیغام یہ آیا ہے کہ کل اڈیالہ جیل کے اندر بھی توشہ خانہ 2 کی سماعت نہیں ہوگی، بلکہ جو جوڈیشل کمپلیکس ہے جی 11 وہاں پہ ہی سماعت ہوگی، اور وہاں پہ ظاہر ہے کیا ہوگا، سماعت یہ ہوگی کہ اگلی تاریخ دے دی جائے گی، اور خالد یوسف چوہدری صاحب جو عمران خان کی لیگل ٹیم کا حصہ ہیں، ان کو عدالتی عملے نے باضابطہ آگاہ کر دیا ہے کہ کل سماعت نہیں ہو رہی۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ 17 فروری کو جس طرح سے جی ایچ کیو حملہ کیس ہے تو 2 مہینے ہونے والے ہیں، یہ سماعت کل بھی نہیں ہوگی۔ اس کا مطلب یہ ہوگا کہ عمران خان کے وکلاء، ان کی فیملی، باقی لوگ جو ہیں وہ کل بھی ملاقات نہیں کر سکیں گے، اور تحریک انصاف ان جن چیزوں میں لگی ہوئی ہے، مصروف ہے، پھر آپ اس میں لگے رہیں، پھر آپ اپنا فائدہ یا نقصان تو نہیں کر سکتے تو آپ کسی اور کا بھی نہیں کر پائیں گے، تو چلیں آپ کو کوئی جو روک تو نہیں سکتا۔ کل اسلام آباد کے اندر ایک اور بھی ڈیولپمنٹ ہونی ہے، اور وہ یہ ہے کہ بشرا بی بی کے کیس کی سماعت، بشرا بی بی نے ایک درخواست دائر کی تھی اور کہا تھا کہ ان کو کچھ سہولیات ملنی ہے، تو ہوا کیا کہ اس کے اوپر اعتراض لگ گیا تھا جسٹس انعام امین منہاج صاحب کی عدالت کے اندر۔ تو اب اطلاعات یہ ہے کہ اعتراضات دور کر کے دوبارہ سماعت کے لیے مقرر کر دیا گیا ہے، تو کیا بشرا بی بی کو وہاں سے کوئی ریلیف مل جائے گا؟ میرا نہیں خیال کہ ریلیف ملنے کا کوئی امکان ہے۔ فی الحال عمران خان اور تحریک انصاف کو ریلیف ملتا ہوا، اور وہ لینا بھی نہیں چاہتے، وہ آج مان جائیں بہت ساری باتوں کے اوپر ان کے مسئلے حل ہو جائیں۔ کل امپورٹنٹ شرح دستور سے کیا ہے، کل آپ جانتے ہیں کہ 14 تاریخ ہے، اور 14 تاریخ کو جو مختلف بار ہیں ان کی جانب سے پٹیشنز ہیں، اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے 5 ججز کی اپنی درخواست بھی ہے، جس میں یہ جو ججز ٹرانسفر آپ نے کیے 3 اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر، ان کی سینیورٹی کا مسئلہ ہے، اس کو لے کے کل جسٹس محمد علی مظہر کی سربراہی میں جو آئینی بینچ ہے دن 11:30 بجے سماعت کرے گا۔ اسلام آباد، لاہور ہائی کورٹ بار، کراچی، لاہور بار اور عمران خان نے بھی اس سلسلے میں درخواستیں دائر کر رکھی ہیں۔ ایک تو آپ اندازہ لگائیے کہ یہ جو آئینی بینچ ہے وہ پچھلے 4 مہینے یا 4.5 مہینے سے کوئی ایک سالڈ کیس نہیں ڈیسائیڈ کر سکا، وہی جو ٹائم بارڈ چیزیں ہیں۔ اور پھر یہ امپورٹنٹ ہے، یعنی آپ 14 تاریخ کو، یہ کل کیا ہوگا، زیادہ سے زیادہ میرے ہر ڈیٹیں لگ جائیں گی، اور 18 تاریخ کو وہاں پہ چیف جسٹس کو مستقل کرنے کا معاملہ ہے۔ اس طرح سے نظام چل رہا ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔